नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम अल्लाह तबारक ताला की मशीयत इलाही से होता है, जो भी अच्छा हो या बुरा हो किसी के साथ। और अल्लाह तबारक ताला की ये मशीयत ही होती है, जो अल्लाह तबारक ताला जहाँ भी उसकी पैदाइश करते हैं इंसान की, जिस हस्ब हसब नसब में करते हैं, जिस ख़ानदान में करते हैं, और लोग कैसे देते हैं, तो उनके साथ रह के अगर शरीयत पे चल रहा है, उनकी तरफ से तकालीफ आ रही है, तो सब्र करना पड़ेगा। सब्र करना पड़ेगा, वालिदैन से तकालीफ आ रही है, बहनों से, बीवी से, तो सब्र करना पड़ेगा। जहाँ तक शरीयत का उसूल है, शरीयत से हदूद के हट के अगर वो कदम उठा रहे हैं, तो फिर वहाँ थोड़ा एहतजाज करना पड़ेगा। जितना इख्तियारी अमल है, जितना इख्तियारी अमल है आप कर सकते हैं, हदूद शरीयत, कवायद शरीयत, उसूल शरीयत के साथ। समझ भाई, उसके बाद फिर आपकी कोई नहीं सुनना, तो फिर आप सब्र करेंगे, फिर अल्लाह से रुजू करेंगे। यानी आपने वालिदैन ने इतना जुल्म किया, आपने बर्दाश्त किया, अपनी जान तक दे दी उन्हें, उसके बाद उस शरीयत से हट के चल रहे हैं, तो आपने भी दरवाज़ा खटखटाया इसका, पुलिस का, पुलिस ने भी नहीं सुना। फिर आपने बीवी के मुतालिक बहुत इस्लाह चाहिए, उसकी इस्लाह हो, आप वो नहीं सुन रही, फिर उसके हाल पे छोड़ दिया, नहीं पढ़ती नमाज, खामोश हो गया आप, वो उसका फ़ेल। उसके बाद हर काम में वो अपनी अकल लगा रही है, तो फिर उसका भी दरवाज़ा आपने खटखटाया। यानी जो भी कदम उठाया आपने उठाया, लेकिन उसके भी आप माजूर हो गए। यानी ना उनके घर वालों ने सुना जहाँ से वो आई, ना किसी ने सुना, फिर आप खामोश होकर सब्र करें। समझ में आई बात। फिर बच्चों की पैदाइश, उसमें भी वो उसका अख्तियार रहा बच्चों का, आपके अख्तियार में नहीं कि उसकी तरबियत कर सकें, बच्ची की या बच्चों की, वहाँ भी आप सब्र करेंगे, क्योंकि यहाँ हर चीज़ पे आप सब्र है, क्योंकि आपके अख्तियार में नहीं है। समझ में आई। जान का बचाना और ईमान का बचाना अफजल है। जान बचाने में अगर हराम भी खाया जा सके, यहाँ तक कहा है कि एक सूअर भी खाना पड़े तो जान बचाने के लिए खाना पड़ेगा। जान अफजल है बचाना। और ईमान का भी बचाना अफजल है, वो आपके इख्तियार में है। जान का बचाना भी आपके इख्तियार में है कि आप अगर इतनी शिद्दत है भूख की कि आप मर जाएंगे, तो फिर आप वहाँ सूअर खा सकते हैं और मुर्दार भी खा सकते हैं। समझ में आई बात। और ईमान का बचाना आपके ऊपर है कि ईमान के साथ आप चलेंगे तो ईमान आप बचा रहे हैं। समझ में आई बात। हाँ, अगर कोई आपके दर पे है, आपको इतना तकलीफ़ दे रहा है कि आपकी जान पे पड़ गई, यानी आपको बहुत तकालीफ दे रहा है दूसरे ज़राए के ज़रिए, बहुत से ज़राए हैं तकालीफ देने के लिए, मारने के लिए। ज़रूरी नहीं कि गोली मारे, कोई इनकाउंटर करे, मारने के लिए बहुत ज़राए हो गए हैं अब, तो इजादात बहुत हो गए हैं, जहर दे के मार रहे हैं, दवाइयाँ दे के, ड्रग दे के। वहाँ वो अल्लाह ताला है फिर काफ़ी आपके लिए, वो अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करेंगे। लेकिन आपका जो इख्तियार में है, आप उस अमल को करेंगे, फिर उसके बाद आपके इख्तियार से बाहर हो गया, फिर आप खामोश होकर सब्र करेंगे। समझ में आई बात। कोई आपको पड़ोसी नुकसान दे रहा है, आप आवाज़ उठाएंगे, तेश में आएंगे, इश्तियाल अंगेज होंगे। कोई पड़ोसी नहीं सुन रहा है इश्तियाल अंगेजी को भी, और तेश में आने को भी खामोश है, तो फिर आप खामोश होंगे, उनके लिए फिर अल्लाह काफ़ी है। समझ भाई। एक कुरान की आयत है सूरह निसा में 44वीं आयत है। क्या फरमा रहा है अल्लाह ताला। अभी कुरान की तफसीर देख रहा था, तो मैं कुरान की तिलावत मैंने आधा पारा पढ़ी और फिर तफसीर देखी मैंने। कुरान की आयत है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लाहु आलमु बईदा आइकुम। मैं दोबारा पढ़ लेता हूँ, क्योंकि मैं ये लिख रहा था तो मैं कुरान में देख के पढ़ लेता हूँ कि गलत ना पढ़ूँ। क्योंकि कुरान की आयत है, तफसीर मैंने अभी पढ़ी नहीं है, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ज़रा ये वीडियो कड़ी आएगी, दोबारा देखेंगे। हाँ देखो, क्योंकि लिखा है, लिखने में अरबी नहीं आती ना मुझे, तो इसलिए कहीं गलती ना हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लाहु आलमु बिअदाइकुम, तो यहाँ लिखने में थोड़ी गलती हो गई ना। वल्लाहु आलमु बिअदाइकुम वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा। क्या है इसमें, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है, और रखवाला बनने के लिए भी और काफ़ी है, और रखवाला बनने के लिए भी काफ़ी है, और मददगार बनने के लिए भी अल्लाह काफ़ी है। क्या फरमा रहा है अपने बंदे से अल्लाह ताला, मोमिन से, कि तुम्हारे दुश्मनों को अल्लाह ताला अच्छी तरह जानते हैं, तुम्हारे रखवाला बनने के लिए भी काफ़ी है अल्लाह ताला, मददगार बनने के लिए भी, यानी कमांडो तुम्हें दे दिए अल्लाह ताला ने तुम्हारी रखवाली के लिए, और मददगार के लिए भी काफ़ी है। यानी तुम्हारे रखवाले भी बन गए। रखवाले के लिए जो कमांडो चलते हैं किसी के साथ, जैसे प्राइम मिनिस्टर के साथ कमांडो चलते हैं ना, वो रखवाले भी काफ़ी हैं अल्लाह ताला। मददगार, यानी मददगार, आपको किसी ने बहुत बड़ी तकलीफ पहुँचाई, यानी जहर के ज़रिए, तो उसके लिए भी अल्लाह काफ़ी है, आपको बचाएंगे। कुरान की आयत पढ़ी मैंने, देखो
سمجھ میں آئی بات؟ اب دیکھیے کہ آگے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے. یہ ہے قرآن کی تفسیر پڑھ رہا ہوں میں. دیکھو جو قرآن کی آیت جو ہے نا، کچھ آیت ہیں لیکن وہ آیت پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، تو میں نے تو آیت پڑھی سورہ نساء. یہ سورہ نساء کی ہے 77ویں آیت. اس کو تفسیر کے ساتھ لکھا ہے حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ عالیہ نے اپنی تفسیر. یہ قرآن کی تفسیر ہے، سہل آسان ترجمہ، ایک جلد میں ہے. تو میں دیکھ کے پڑھ رہا ہوں، دیکھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مکہ مکرمہ میں جب مسلمان کفار کے سخت ظلم و ستم کا سامنا کر رہے تھے، اس وقت بہت سے حضرات کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہوتا تھا کہ وہ ان کافروں سے انتقام لینے کے لیے جنگ کریں. لیکن اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہاد کا حکم نہیں آیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو مصلحت اس میں تھی کہ وہ صبر و ضبط کی بھٹی سے گزر کر اعلیٰ اخلاق سے آراستہ ہوں. سمجھ میں آئی؟ جہاں تک ہو سکے صبر کرو. کوئی تکالیف دے رہا ہے تو یہاں بھی یہ حکم ہے ان کے لیے بالکل جہاد نہ کرو، اور پھر جہاد کریں تو وہ محض ذاتی انتقام کے جذبے سے نہ ہو بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ہو. لہٰذا اس وقت جب کچھ مسلمان جہاد کی تمنا کرتے تو ان سے یہی کہا جاتا تھا کہ ابھی اپنے ہاتھ روکے رکھو اور جہاد کے بجائے نماز اور زکوٰۃ وغیرہ کے احکام پر عمل کرتے رہو. یعنی شریعت کو پکڑتے رہو، نماز و روزہ کرتے رہو، جہاد مت کرو، صبر کرو، اخلاق اپنے اچھے کرو. اور بعد میں جب یہ حضرات ہجرت کر کے، یعنی مکہ شریف کی بات ہے، یہ جہاد فرض ہوا تھا مدینہ شریف میں، یعنی 23 سال کی عمر میں 13 سال تک صحابہ صبر کرتے رہے، تکالیف جھیلتے رہے یہودیوں کی، اور پٹتے رہے. حکم نہیں تھا لڑنے کا. جب مدینہ شریف میں ہجرت کر گئے، یعنی 13 سال کے بعد جہاد کا حکم فرض ہوا. بعد میں جب یہ حضرات ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے تو جہاد فرض ہوا. دیکھیے اس وقت چونکہ ان کی پوری تمنا پوری ہو گئی تھی، اس لیے انہیں جوش ہونا تھا، خوش ہونا تھا. لیکن ان میں سے بعض حضرات کے دل میں یہ خیال آیا کہ تقریباً 13 سال کی صبر آزما تکلیفوں کے بعد اب ذرا سکون اور عافیت کی زندگی میسر آئی ہے. یعنی 13 سال بڑی تکالیف جھیلی صحابہ نے، تزکیہ کرایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی اخلاق اور معاشرہ معاملات کو بالکل پورے خون کے اندر پیوست کر دیا، پورے جسم میں. تکالیف جھیلتے رہو، صبر کرتے رہو. سمجھ میں آئی؟ یہ مکہ شریفہ کی زندگی کے واقعات ہیں 13 سال کی. اس لیے جہاد کا حکم کچھ مزید مؤثر ہو جاتا تو اچھا تھا. اس وقت جب مدینہ شریف میں جہاد کا حکم فرض ہو گیا نا، تو صحابہ کہنا اتنی تکالیف جھیل کے آئیں، تھوڑی خوشی اختیار کر لیتے تو یہ جہاد ہونا تھوڑا اور آگے مطلب بڑھ جاتا. ہمیں جہاد ابھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، ہم آرام کر لیتے ہو، تھوڑا خوشی منا لیتے جو اتنی تکالیف جھیل کے آئے ہیں. ان کی یہ خواہش اللہ تعالیٰ کے حکم پر کوئی اعتراض نہیں تھا. یہ خواہش کوئی اللہ تعالیٰ پہ اعتراض نہیں تھی، بلکہ بشریت کا ایک تقاضا تھا. ایک بشریت، انسان کا جو بشریت ہے، انسانیت کا اس کا ایک تقاضا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس پر تنبیہ فرمائی. اللہ تعالیٰ نے آیات کے ذریعے تنبیہ فرمائی، یعنی تھوڑا ایک دم نصیحت دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برگزیدہ صحابہ کا مقام اس بات سے بلند ہونا چاہیے کہ وہ کسی وقت دنیاوی راحت و آرام کو اتنی اہمیت دیں کہ اس کی خاطر آخرت کے فوائد کو کچھ عرصے کے لیے ہی صحیح موخر کی آرزو کرنے لگے. ان آیتوں میں 2 حقیقتیں بیان فرمائی گئیں. ایک یہ کہ اس کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی مشیت اس کے حکم سے ہی ہوتا ہے. یعنی جو بھی کائنات میں دنیا میں جو ہوتا ہے نا، اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. کسی کو کوئی فائدہ پہنچے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے پہنچتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ اور نقصان پہنچے تو وہ بھی اس کے حکم سے ہوتا ہے. دوسری حقیقت یہ بیان کی گئی، کسی کو فائدہ یا نقصان پہنچانے کا حکم اللہ تعالیٰ کب اور کس بنا پر دیتے ہیں، اس کے بارے میں آیت 79 نے یہ بتایا کہ جہاں تک کسی کو فائدہ پہنچنے کا تعلق ہے، اس کا حقیقی سبب صرف اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے. کیونکہ کسی بھی مخلوق کا اللہ تعالیٰ پر کوئی اجارہ نہیں آتا کہ وہ اسے ضرور فائدہ پہنچائیں. یعنی کوئی آپ کو مطلب جو ہے آپ نے کوئی مطلب جو کو اجارہ نہیں دیا، کوئی مطلب جو ایک طرح سے کوئی نذرانہ نہیں دیا کہ مجھے کوئی فائدہ پہنچے، اور اس فائدے سے کوئی ظاہری سبب اس شخص کا کوئی عمل نظر نہیں آتا. اگر اس فائدے سے کوئی ظاہری سبب اس شخص کا کوئی عمل نظر آتا بھی ہو تو اس عمل کی توفیق اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہوتی ہے. اس لیے وہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہی فضل ہے. اس شخص کا کوئی ذاتی استحقاق نہیں، اس شخص کا کوئی ذاتی استحقاق نہیں، اپنا کوئی ذاتی جو ہے نا اس کی مطلب نہیں.
दूसरी तरफ अगर इंसान को कोई नुकसान पहुँचे, अगरचे वो भी अल्लाह ताला के हुक्म से ही होता है। किसी को इंसान को कोई नुकसान पहुँचता है ना, यानी कोई मुझे नुकसान पहुँच रहा है, कोई तकलीफ दे रहा है, वो भी अल्लाह के हुक्म से हो रहा है। किसी की मजाल नहीं है मुझे तकलीफ दे दे। समझ में आई क्या फरमाना है अल्लाह ताला। लेकिन अल्लाह ताला ये हुक्म उसी वक्त फरमाते हैं जब उस शख्स ने अपने अख्तियारी अमल से कोई गलती की हो। जब भी हुक्म फरमाते हैं जब उस बंदे ने अपने अख्तियारी अमल से कोई गलती की हो। तो कितनी बड़ी बात कर रहा है। अब मुनाफिकीन का मामला ये था कि जब इन्हें कोई फ़ायदा पहुंचता तो उसको अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करते, लेकिन कोई नुकसान हो जाता जिम्मेदारी हज़रत सल्लम पर आयद कर रहे हैं। अगर इससे मुराद ये है कि ये नुकसान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हुआ है तो ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि इस कायनात में तमाम काम अल्लाह ही के हुक्म से होते हैं, किसी और के हुक्म से नहीं। अगर इनका मतलब ये है कि माज़अल्लाह, अल्लाह माफ़ करे मुझे, हज़रत सल्लम की कोई गलती इसका सबब बनी है तो ये बात भी गलत है। हर इंसान को खुद उसके अपने किसी अमल की वजह से नुकसान पहुंचता है। हज़रत सल्लम को तो रसूल बुलाकर भेजा गया, लिहाजा ना तो कायनात में वाक़ होने वाले किसी तकवीनी वाक़े की जिम्मेदारी आप पर आयद होती है। यानी कोई भी काम होता है ना, वो किसी को नुकसान पहुँच रहा है, कोई कहते हैं हुज़ूर सल्लम की वजह से पहुँचा, नहीं, वो अपनी ज़ाती गुनाह की वजह से पहुँचता है। और निज़ाम तकवीनिया जो है, यानी जो दुनिया का निज़ाम चल रहा है, उसमें हुज़ूर अकरम का कोई दखल नहीं, वो सिर्फ अल्लाह के हुक्म से चल रहा है। कोई कहीं परेशानी आ रही है, अज़ाब आ रहा है, वो अल्लाह के हुक्म से आ रहा है, वो उसमें मशीयत है अल्लाह ताला की। कोई किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता, ना फ़ायदा। तमाम निज़ाम तकवीन की जिम्मेदारी पूरे दुनिया की नहीं है, वो अल्लाह के हाथ में है, हुज़ूर के हाथ में नहीं है। समझाई। और ना आप फ़राइज़ रिसालत में किसी को कोताही के मुरत्तिब हो सकते हैं जिसका खमियाजा आपकी उम्मत को भोगना पड़े। और ना आप फ़राइज़ रिसालत, जो आपको फ़राइज़ रिसालत दी है, नबूवत दी है, मैं किसी कोताही के मुरत्तिब हो सकते हैं। यानी आपसे कोई रिसालत जो दी है ना, आपको पैगंबर बना के भेजा, उसमें कोई आपसे गुनाह नहीं होता था, कोताही के आप मुरत्तिब नहीं हो सकते, कोई आपसे कोई गलती नहीं हो सकती जिसका खमियाजा आपकी उम्मत को भुगतना पड़े। अब समझ में आई बात जहन। जो भी जैसे किसी पे अजाब आ रहा है कहीं भी, वो उसकी गुनाहों की वजह से आ रहा है भाई साहब। समझ में आई बात। उस गुनाहों को हाँ ख़त्म करना चाहिए और नमाज रोज़े को कस के पकड़ना चाहिए, जो आइन शरीयत का उसूल है, यानी जो तालीमात हुजूर ने दी हैं उसके मुताबिक। समझ में आई बात। इसलिए ये मैंने आयत पढ़ी थी ना कि अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानते हैं, हाँ, वकफ़ा बिल्लाही वलिया वकफ़ा बिल्लाही नसीरा। अल्लाह ताला तुम्हारे रखवाले भी बन सकते हैं, मददगार भी। अब ये हदीस पढ़ रहा हूँ, देखिएगा। हदीस है, बिस्मिल्लाह। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मुझसे इरशाद फरमाया, अबू ज़र, क्या तुम ये समझते हो कि माल ज़्यादा होने का नाम तवंगिरी है, यानी दौलतमंदी है, माल ज़्यादा होने का नाम। मैंने अर्ज़ किया, यानी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ किया, ऐसा ही समझता हूँ। फिर आपने फरमाया, क्या तुम ये ख्याल करते हो कि माल कम होने का नाम फ़कीरी और मोहताजी, मुफलिसी है, गरीबी है? मैंने अर्ज़ किया, हाँ रसूलुल्लाह, यही समझता हूँ। ये बात आपने मुझसे 3 दफ़ा इरशाद फरमाई। इसके बाद इरशाद फरमाया हुज़ूर अक़रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु से, असली दौलतमंदी दिल के अंदर होती है और असली मोहताजी और फ़कीरी और गरीबी दिल के अंदर होती है। समझ में आई। असली दौलतमंदी दिल के अंदर होती है और गरीबी मोहताजी दिल के अंदर होती है। इसको तशरीह की है हज़रत मौलाना मोहम्मद मंजूर नुमानी साहब रहमतुल्लाह ने, इसको तशरीह की है। हकीकत यही है कि तवंगिरी और मोहताजी, खुशहाली और बदहाली का ताल्लुक़ रुपये पैसे से ज़्यादा आदमी के दिल से है। अगर दिल गनी है और बेनियाज है, यानी असल जो हकीकत है ना, वो तवंगिरी और मोहताजी, खुशहाली और बदहाली का ताल्लुक़ रुपया पैसे से ज़्यादा आदमी के दिल से है। अगर दिल गनी है और बेनियाज है तो आदमी नचिंत और खुशहाल है। और दिल हिर्स व तमा का गिरफ्तार है। अगर दिल गनी है और बेनियाज है तो आदमी खुशहाल है, हाँ? और जो है बाशाद है। अगर दिल हर्ष व तिमा का गिरफ्तार है, हर्ष है, लालच है, तिमा है, तो वो दौलत के ढेरों के बावजूद खुशहाली से महरूम और मोहताज व परेशान हाल है। समझ भाई।
اگر دل غنی ہے تو بندہ غنی، اور دل ہر وقت تمکل، ہاں میں دل میں ہے ہر وقت تما، تو اسے ایک جنگل سونے کا دے تو دوسرے کی بھی تمنا کرے گا، پیسے پہ پیسہ اکٹھا کرتا رہے گا، 1000 کروڑ ہو جائے 1000 کروڑ اور کہیں سے کر لوں گھوٹالا کر کے، پھر اور گھوٹالا کر دوں، سمجھ بھائی، تو وہ فقیر ہی فقیر ہے، یہ بات ہے حدیث کی، سمجھ بھائی. تو اس لیے نافذار اللہ تبارک تعالیٰ ہیں، کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، نہ کسی کو فائدہ. بندے کے اختیار میں وہ عمل کرنا چاہیے جو اس کے اختیار میں ہے، اگر اختیار کے باہر ہے تو بھی صبر کرے صبر کرے صبر کرے، اس کے لیے پھر اللہ کافی ہے، رکھوالے ہیں اللہ تعالیٰ، مددگار ہیں. اور سنے گا، یہ معاشرے کے لیے، اگر معاشرے کو خراب جو معاشرہ ہوا ہے، یعنی کرپشن چاروں طرف ہے، اور لوگ ظالم لوگ ظلم کر رہے ہیں ایک دوسرے پہ، تو ان کو درست کرنے کے لیے اللہ کافی ہے. اور اس کے لیے اس معاشرے کو صحیح کرنے کے لیے اگر بندوق اٹھانے پڑے تو اٹھانی پڑے گی، کیونکہ معاشرہ سب کا خراب ہو رہا ہے، سب تکالیف جھیل رہے ہیں، ہر قوم کا آدمی تکلیف جھیل رہا ہے. اس کے لیے اگر خون بہانا پڑے سڑکوں پہ تو بہانا پڑے گا، تبھی معاشرہ صحیح ہوگا. پیار سے اگر صحیح ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر تلوار اٹھانی پڑے گی. 13 سال تک برداشت کیا، حضور نے صحابہ کو کہا خاموش، مکہ شریف میں پٹتے رہے ظلم سہتے رہے. اس کے بعد میں بھی جو ہے زندگی، پھر جو ہے رسول اللہ نے 10 سال مدینہ شریف میں جہاد کا حکم ہوا، اب لڑو، ان کو صحیح کر دو، کس کو، یہودیوں کو، تاکہ ان کی عقل درست ہو جائے، پھر معاشرہ بھی صحیح ہو جائے، تمام قومیں صحیح ہو جائیں، اور مسلمان بھی عافیت میں آ جائے، اور اسلام کی بقا ہو جائے. اس لیے جہاد فرض ہوا تھا، سمجھ میں آئی بات. اس لیے یہاں پر اگر سب مل کے ہندو مسلم سکھ عیسائی آواز اٹھائیں انقلاب کی، کرپشن کو ختم کریں، 2 منٹ میں ختم ہو جائے گا. نہیں تو سوچیں جی ہم تو پٹتے رہیں گے، اچھا ہے مسلمان مسلمان کی گردن پہ گرفت رہے اور تلوار لٹکی رہے، کہ ہمارے بیوی بچوں کی عزت اٹھتی رہے، ہم تباہ برباد ہوتے رہے، جیلوں میں پٹتے رہے. تو وہ کہتے ہیں اسی میں خوشی ہے. بھائی خوش رہو، تم خوش رہو، جس دن اللہ کا حکم ہو گیا نا، تمہاری خوشی ایسی ہوگی گھروں سے نکال کے کاٹ دیا جائے گا. یعنی اتنے بیوقوف تھے کہ اپنی ماں بیٹیوں کی عزتیں لٹوا رہے تھے. توبہ توبہ، تم سے زیادہ بیوقوف دنیا میں کوئی نہیں ہے. پھر تمہیں یہی نہیں پتا تمہارا 128 کلو سونا تمہارا مندر سے چوری ہو گیا، مندر ابھی ٹپکنے لگا، بس تمہیں وکاس یہی ہے تمہارے دماغ میں ہے نا. توبہ توبہ، گوبر بھرا ہوا ہے. اس لیے اٹھ کے صبح بادام کھایا کرو، گٹکے مت کھایا کرو، شرابیں مت پیا کیا کرو. نیتاؤں نے تمہیں شراب اور گٹکوں میں ڈبو کے اپنی کرسی بنا لی، ہزاروں کروڑ روپیہ سوئٹزرلینڈ بھیج دیا اور یہاں پہ جمع کر لیا، 90 50 کا مکان بنا لیا، اور تمہیں بیوقوف بنا رہے ہیں سب مل کے. اور اپنے ہی وطن کے جو رکھوالے ہیں ان کو مار رہے ہیں، کہتے ہیں جی دوسرا آدھا فادی مار گیا ان کو. توبہ توبہ، اللہ حفاظت کرے ہماری ایسی عقلوں سے جو ہم اپنی ماں بیٹیوں کی عزت بھی نہ بچا سکیں. وہ ہمارے ہاتھ پہ راکھی باندھتی ہیں، ہم ان کی عزت بھی تار تار ہونے سے نہیں بچا سکتے. یعنی ہم ان کے بھائی نہیں ہیں، جلاد ہیں. یعنی وہ راکھی باندھ رہی ہیں ہمارے ہاتھ پہ، ہم ان کو ان کی عزت بھی نہیں بچا سکتے. یعنی ڈاکٹر کی عزت لوٹی آ رہی ہے، اور ونیش پھوگاٹ کی عزت لوٹی آ رہی ہے، ساکشی ملک کے خلاف سیکسول ہراسمنٹ ہو رہا ہے. ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم صرف راکھی باندھ کے ان کے 10 20 روپے ہاتھ میں رکھ دیتے ہیں. یہی بس تمہارے بھائی ہونے کا جو ہے ایک فریضہ ادا کر دیا تم نے. ارے جان دے دیتے تم، عورت نہیں لڑتی، مرد لڑتا ہے باہر معاذ میں. سمجھ میں آئی بات. یہ سب ہم سب سے کہہ رہا ہوں، ہندو مسلم سکھ عیسائیوں سے، آنکھیں کھول لو اپنی آنکھیں. ہم مردہ ہیں، سب کے سب مردہ. ہمارے جوانوں کو مارا جا رہا ہے جو ہم آرام سے گھر پہ سوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ذہن نشی کرے بات. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمد للہ.